26वीं आईनी तरमीम के बाद जो जुडिशरी की पर काटी गई है, जुडिशरी को बिल्कुल अपाहज कर दिया गया है और जुडिशरी के ऊपर जितना एग्जीक्यूटिव का रोल बढ़ाया गया है, मुझे बहुत अफसोस है इस पे कि अमलन इस वक्त जुडिशरी से कोई तवक्को करना कि वो इंसाफ देगा। हम समझते हैं कि चलो यही केसेस हैं, इसको आप मेरिट पे लेके आए। हाई कोर्ट में ये तमाम केसेस जो है ना, इसको मीडिया के ऊपर चलाएं और मेरिट पे दे के पूरी कौम फैसला करेगी कि ये किस किस्म की सजाएं हैं। असल में ये जमहूरियत पे हमला है, ये एक फाशिस्ट हुकूमत का जमहूरियत पे हमला है कि उसके खिलाफ कोई बोले ना, कोई असेंबली में बात ना करे। 47 के पैदावार हुकूमत जिसकी अपनी कोई अखलाकी मॉरल अथॉरिटी नहीं है, वो आके हुकूमत चलाए और फिर जो आवाम के सही नुमाइंदे हैं उस सही नुमाइंदों को एक एक करके फारिग करे। और इस तरह हमारी और भी काफी है, हमें इसकी परवाह नहीं है। देखिए, हम एक तारीखी जद्दोजहद कर रहे हैं, हम इस मुल्क की सॉवरेनिटी की जद्दोजहद कर रहे हैं, हम इस मुल्क की बका की जद्दोजहद कर रहे हैं, हम इस मुल्क में कानून और आइन की बालादस्ती के लिए जद्दोजहद कर रहा है। इमरान खान जो इस वक्त जेल में है वो तो जमीर का कैदी है, उसके खिलाफ जितने केसेस हैं, हम कभी नहीं कहते कि इमरान खान को आप रिहा करो। इसका मतलब ये है कि हम कहते हैं कि उसके तमाम केसेस को मेरिट के ऊपर लेके आओ। आपको पता है यहाँ सारे बड़े बड़े कानूनदान बैठे हैं, वो बात कर सकते हैं कि जब 1 साल और 2 साल किसी केस का फैसला न हुआ हो तो उसकी जमानत हक बनती है। इमरान खान को अभी रूटीन में तो उसको जमानतें मिलनी चाहिए, वो इस मुल्क का सबसे पॉपुलर लीडर है। और मैं खराज तहसीन पेश करता हूं जो 5 तारीख को पूरे पाकिस्तान में एहतजाज हुआ और खासकर खैबर पख्तूनख्वा में, सिंध में, बलूचिस्तान में और पंजाब में जितने लोग निकले। हालांकि पंजाब में जो फाशिस्ट हुकूमत ने जिस तरह रवैया का, ये तो हमारा कानूनी हक है। हम तो जमहूरियत में तो लोगों को बोलने की इजाजत होती है, लोगों को अपने राय का इजहार करने की इजाजत होती है। ये हक हमें आईन देता है, कानून देता है। आप कैसे हमारे इस हक को छीन सकते हैं? और दिलचस्प बात यह है कि असेंबली को तो रबड़ स्टैंप बनाया गया। मैं पीपल पार्टी से पूछना चाहता हूं कि क्या इस किस्म की जमहूरियत आपको अच्छी लगती है? क्या इसके ऊपर आपकी खामोशी, ये आपको तकलीफ, खुशी है कि शायद एक अपोनेंट को जो ना तकलीफ हो रही है, अपोनेंट को जो दबाया जा रहा है? लेकिन ये याद रखे कि जमहूरियत को दबाया जा रहा है। ये जुल्फकार अली भुट्टो का जो फलसफा था कि उन्होंने इस मुल्क को 1973 का आईन दिया, ये उस 1973 आईन का खुलिया बिगाड़ दिया और 26वीं आईन तरमीम में पीपल पार्टी बराबर मुलविस रही। और उसको जैसे आज अदालतें जिस हाल में है, अदालतों को जिस तरह कंप्रोमाइज किया गया, अदालतों को जिस तरह जो है ना उसकी तशख़्ख़ुस बर्बाद की गई और इस वक्त अदलिया के ऊपर लोगों का एतमाद उठता जा रहा है। देखिए, हमारे पास क्या रास्ता है? एक तो बिल्कुल मैं ये वाज़ेह करना चाहता हूं कि हम अपने लॉफुल स्ट्रगल से किसी सूरत में पीछे नहीं हटेंगे। हम किसी तौर पर अपनी जद्दोजहद को नहीं छोड़ेंगे। इस वक्त जिस तरह जबर किया जा रहा है, ये जो मैं सिर्फ पाकिस्तान तहरीक साहब की बात नहीं करता, मैं तमाम जो यहाँ पार्लियामेंटेरियनों से बात करता हूं कि आपकी प्रिविलेजेस किधर गए? एक सुपरडेंट जो 18 ग्रेड का होगा या 19 ग्रेड का होगा, वो आपके अपोजिशन लीडर्स, आपके MNAs को रसवा करता है, 8-10 घंटे उसको बिठाता है, मुलाकात नहीं करने देता। क्या जेल मिनवल में डाकू और डकैत स्मगलर को मुलाकात की इजाजत नहीं होती? इमरान खान के ऊपर जितनी भी केसेस है, जितनी भी उसके खिलाफ जो है ना आपने केसेस बनाए हैं, क्या उसका रूल्स के मुताबिक, कानून के मुताबिक उसका हक नहीं बनता कि उसको आप मुलाकात का मौका दे? और फिर मुलाकात किस तरह होती है? जिस तरह तजलील होती है। देखिए, ये मुल्क तब चल रहा है जब मुल्क में आइन और कानून की हुक्मरानी होगी। ये डंडे के जोर से ये मुल्क नहीं चलेगा। इस वक्त आप देख रहे हैं कि बलूचिस्तान में जो हाल है बहुत अफसोसनाक है कि जो हो रहा है कि हमारे पैरामिलिट्री फोर्सेस की शहादतें हो रही है, जो आप आवाम की शहादतें हो रही है, जो दहशतगर्दी की एक नई लहर आ गई है। और हमारे खैबर पख्तूनख्वा जो मर्ज एरिया है, वहां जो तहरीक उठी है बेदारी की, उलूसन पासून के नाम से लाखों लोग उस जुल्से में होते हैं, लाखों लोग होते हैं। वो क्या चाहते हैं? अमन चाहते हैं। आपने हमने और क्या मुतालिबा किया? हमें अमन चाहिए। अमन का मुतालिबा करना, क्योंकि ये कहते हैं कि हम ऑपरेशन, भाईजान आपने ऑपरेशन करके देख लिए, आपने कितने ऑपरेशन की? इसका तो जायजा ले कि आपके इस वक्त ऑपरेशन के नतीजे क्यों नहीं निकले, क्यों आपके तमाम ऑपरेशन जो है नाकाम हुए? बजाय इसके कि आप ऑपरेशन पे ऑपरेशन करें,
آپ آبادیوں کو مسمار کرے, آپ لوگوں کو گھروں سے نکالے, آپ لوگوں کی بےعزتی بے توقیری کرے, اپنے عوام کے ساتھ ان کے ساتھ انگیجمنٹ کرے, ان کے ساتھ بات چیت کرے. میں اپنے عوام کی بات کرتا ہوں. اگر آپ کے پاس کوئی دہشت گردوں کا آپ کے پاس انٹیلیجنس تو رپورٹس ہوگی, آپ انٹیلیجنس اس پہ آپ کاروائی کریں. لیکن یہ کیا ہے کہ آپ نے سوچا کہ ہم باجوڑ میں آپریشن کریں گے, ہم ممن میں آپریشن کریں گے, ہم تیرا میں آپریشن کریں گے, ہم کسی آپریشن کو نہیں ہونے دیں گے. یہ ہمارے سارے جو یہاں بیٹھے ہم کسی آپریشن کو نہیں ہونے دیں گے. ہم سمجھتے ہیں کہ اس کی روٹ کازز دیکھیں. آپ نے افغانستان کے ساتھ تمام بارڈر پہ کاروبار ختم کیا, آپ نے افغانستان کے ساتھ تمام کاروبار بند کیا. ہم نے اپنے وقت میں, آپ کو میں رپورٹ دیتا ہوں کہ ہمارے وقت میں جو خرلاچی, غلام خان اور انگورہ پہ ہم نے نیک کاروبار شروع کی, روزگار شروع کی. ہم نے تورخم پہ فیسلٹی بڑھائی, اور ہم نے سب سے زیادہ جو کیا کہ ہمارے وقت میں 1.7 بلین روپی یہ افغانستان کا ٹریک چلا. آپ ادھر کاروبار کے موقع دیں. ہم نے اپنے موقع پہ یہ جو پاک افغان ٹرانزٹ ٹریک تھا, ہم نے اس میں ایک شک اضافہ کیا کہ ہمارا ٹرانسپورٹ یہ سینٹرل ایشیا اور رشین اسٹیٹ تک جائے گا. یہ تو تاریخی طور پر آپ دیکھیں, ہسٹری دیکھیں, ہزاروں سال سے یہ کاروبار کا روٹ تھا, تجارت کا روٹ تھا کہ وہاں سینٹرل ایشیا سے لوگ آتے تھے, یہاں کاروبار ہوتا تھا. بھائی ہمیں کاروبار دو, ہمیں روزگار دو, بارڈر پہ جو ہماری فیسلٹیز اس کو انہانس کرو. آپ یقین رکھیں اسی طریقے سے آپ کی ایکسٹریمزم ختم ہوگی, اسی طریقے سے آپ کی دہشت گردی ختم ہوگی. آپ نے فاٹا اور فاٹا پہ ٹیکس لگایا, آپ نے وہاں افغانستان کے ساتھ تعلقات خراب کی, اور اس کی وجہ سے آج حالت یہ ہے کہ وہاں مایوسی بڑھ رہی ہے, نوجوانوں کے اندر بے روزگاری بڑھ رہی ہے. اس کے لیے آپ نے خصوصی اقدامات کرنے ہوں گے. ہوش کے ناخن لیں. آپ پاکستان کی سب سے بڑی پولیٹیکل پارٹی کو دبا کر یہ تاثر دے رہے ہیں, جو سب سے مقبول پارٹی ہے, جو الیکشن جیت چکی ہے, جو سب سے مقبول لیڈر ہے. آپ اس کو دبا کے آپ تاثر دے رہے ہیں کہ ہم سب کچھ ٹھیک ہے. کون مانے گا آپ کو؟ پوری دنیا کو پتا ہے کہ فارم 47 کی حکومت ہے, اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے, کوئی پوزیشن نہیں ہے, کوئی اس کی مورل ویلیو نہیں ہے. آپ نے میڈیا پہ آتے ہیں, میڈیا پہ ابھی مجھے یقین ہے کہ میرا تو کچھ آپ دکھائیں گے نہیں. ابھی جو ہے نا آپ کا ماشاءاللہ جو یوٹیوب پہ بھی بند ہو چکا ہوگا, اور اگر میرے مقابلے میں کبھی کوئی جواب دے گا تو وہ میڈیا پہ بڑھ بڑھ کے بولا جائے گا. دیکھیں اس اسمبلی کی تکریم کو, اس اسمبلی کی ریسپیکٹ کو, اس اسمبلی پارلیمنٹرین کی جو پریویلیجز ہے اس کو پروٹیکٹ کرے. اسپیکر صاحب کی رسپانسبلٹی ہے کہ وہ اس اسمبلی کی تقریب کو پروٹیکٹ کرے. اس لیے میں کہتا ہوں کہ دیکھیں آپ جتنا بھی دباؤ گے دبے گا نہیں, آپ جتنا بھی زور لگاؤ گے زور کے مقابلے میں آواز خاموش نہیں ہوگا, اور زور سے بڑھے گا. الحمدللہ ہم نے جو کیے, میں خود کل سوابی میں تھا, اور جو پوری خیبر پختونخوا میں دیکھے لاکھوں لوگ لکھ رہے ہیں, لوگوں نے مسترد کیا ہے اس حکومت کو اور اس حکومت کی پالیسیوں کو. ہم یہ بات بالکل واضح کرنا چاہتے ہیں کہ آپ کا اتنا بڑا سکینڈل آیا, چینی سکینڈل. سب سے پہلے یہ پوچھنا چاہتے ہیں کہ چینی آپ نے ایکسپورٹ کیوں کی, کس کی رپورٹ پہ کی, اور اگر آپ نے اس کو ایکسپورٹ کی تو پھر امپورٹ کی ضرورت کیا پیش آئی, کیوں ضرورت پیش آئی امپورٹ کی, اور اس کی وجہ سے اس وقت جو مارکیٹ میں قلت ہے چینی کی, اس کی ذمہ دار کون ہے؟ میں مطالبہ کرتا ہوں کہ اس کے لیے جوڈیشل انکوائری مقرر کی جائے, اور تاکہ حقائق سامنے آ جائے. جو ذمہ دار ہے, جس نے اس عوام کا استحصال کیا, لوٹا ہے, اس کا جو ہے احتساب کیا جائے. جو ظلم اور جبر اور پستائیت چل رہی ہے, اگر کسی کا خیال ہے کہ اس طرح نااہلیوں سے ہم دب جائیں گے, ہم پیچھے ہو جائیں گے, معاملے تمام میں نے اس کو بے ہاتھ اٹھا کے کہتا ہوں کہ ہم کڑے ہیں عمران خان کے ساتھ, کڑے رہیں گے انشاءاللہ تعالی, اور اس تحریک کو من تک ہم جہاں تک پہنچ جائیں گے. اس حکومت کی کوئی حیثیت نہیں ہے کہ یہ ملک میں فیصلے کرے. ہمیں جو بھی موقع ملا, جتنی قانون سازی ہوئی ہے, ساری قانون سازی کو جو انلیجیٹمیٹ حکومت نے کی ہے اس کو فارغ کرے.